पाकिस्तान और पाक फ़ौजी अब जो है वो 16वां ऑपरेशन करने जा रही है, जिसको अज़्म इस्तेहकाम का नाम दिया है। 2009 से ये ऑपरेशन शुरू हुए हैं, जिनमें 15 जो है बड़े ज़बरदस्त किस्म के ऑपरेशन किए गए हैं पाकिस्तान में। और उन 15 ऑपरेशंस के नतीजे में क्या पाकिस्तान में जो है अमन आ सका है। तो आज दोबारा हम उसी वो जो कहते हैं ना नाज़ुक मोड़ के ऊपर खड़े हुए हैं कि दोबारा से एक नया ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है। क्या हमने जो है ये कोई जंग जीती है? ये क्या हम ये जो जंग लड़ रहे हैं पिछले 20-25 साल से, इससे हमें क्या फ़ायदा हासिल हुआ है? क्या ये जंग कभी ख़त्म भी होगी और ये कब तक चलती रहेगी? कब हम इससे जान छुड़वा लेंगे? इस हवाले से आज कुछ बात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो भी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं। 6 के करीब जो पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया है। वज़ीरिस्तान के लोग हों, सवात के लोग हों, नॉर्थ और साउथ वज़ीरिस्तान हो, तमाम लोग अगर वहाँ ऑपरेशन के लिए पाक फ़ौज के दस्ते जो हैं वो जा रहे हैं, तो वहाँ लोग जो हैं उनको रिटेलिएट कर रहे हैं और रेजिस्ट कर रहे हैं, आगे खड़े होकर उनको वापस भेज रहे हैं। वहाँ से वीडियोज़ जो हैं सोशल मीडिया के ऊपर मौसूल हो रही हैं। बाजौड़ में भी एक ऑपरेशन हुआ था जी मुशर्रफ साहब के दौर में। एक पुराना क्लिप हामिद मीर साहब ने जो है कल ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने एक बाजौड़ के एक आम शहरी का जो है वो इंटरव्यू लिया, जिसमें इमरान खान भी बैठे हुए हैं। 2007 का इंटरव्यू है, वो भी इस वीडियो के जो है लास्ट में आपको चलाएंगे। आपने वो क्लिप जो है वो लाजमी सुनना है और उसके बाद फिर आपसे एक सवाल भी रखेंगे आपके सामने, उसका जवाब आप लोग जो है वो कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत मालूमात आज आपको दी जाएंगी। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। तो पाक फ़ौज ने जी अब तक 15 ऑपरेशन किए हैं। ये 16वां ऑपरेशन हम जो है लॉन्च करने जा रहे हैं। 2009 से पहले 2007 में भी ऑपरेशन हो रहा था। बाजौड़ वज़ीरिस्तान कलतन तंजीमें, दहशतगर्द तंजीमें या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, इसको आप कुछ भी कह सकते हैं, जो कि पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही हैं। आप इस जंग में जीत नहीं सकते हैं और ना ही हम आज तक जीते हैं। आप इन लोगों को पसपा कर देते हैं, इनको पीछे हटने पर मजबूर कर देते हैं, ये लोग भाग जाते हैं, छुप जाते हैं और थोड़े अरसे के बाद दोबारा जो है वो ऑर्गेनाइज होकर पाकिस्तान में अब आप देख लें कि दोबारा जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है कि दोबारा हमें एक ऑपरेशन जो है वो लॉन्च करना पड़ रहा है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अभी 2-4 दिन पहले एक बयान दिया कि 50,000 के करीब तालिबान जो है वो पाकिस्तान में दोबारा आबाद हो चुके हैं और वो जो है वो एक नई स्टेट जो है इमारत इस्लामिया अनाउंस करने जा रहे हैं डेरा इस्माइल खान में और लकी मरबत में, बन्नू में। उन्होंने कहा कि जी ये दोबारा से वो इमारत इस्लामिया जो है वो अनाउंस कर सकते हैं। मुझे तो ये ख़दशा लग रहा है। तो अगर हम वो जंग जीते थे, जो कि कहा जाता है कि जी अब हम जंग जीत गए हैं, अमन हो गया पाकिस्तान में, तो फिर अब दोबारा क्यों ऑपरेशन करने की जो है वो ज़रूरत पड़ रही है। तो बात यह है कि ये जंग जीती नहीं जाती है। इस जंग को जीतने का सिर्फ एक ही हल है, वो भी आपके सामने रखेंगे। फिर ये टीटीपी हो या अच्छे तालिबान हो जी, ऑपरेशन जो माजी में भी हुए, 9 लाख के करीब लोग जो हैं वो वज़ीरिस्तान में से लोगों को बेघर किया गया, उनको वहाँ से निकलने पर मजबूर किया गया और उसके बाद ऑपरेशन हुआ वहाँ। और जो लोग आपने मारे और जो कुछ उसके नतीजे में फिर आपने छोड़ दिए, क्योंकि इन लोगों की रिश्तेदारियाँ जी अफ़गानिस्तान में भी हैं, पाकिस्तान में भी। अगर आप 5 लोगों को मार देते हैं ऑपरेशन के नतीजे में, तो उसके बदले में आप सैकड़ों लोगों को खड़ा कर देते हैं रियासत के ख़िलाफ़। आप एक ऐसी नफ़रत का बीज बोते हैं इन इलाकों में। अगर आप लोग जाकर देखें तो आपको अंदाज़ा होगा, मंजूर पश्तीन पीटीएम तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, वो क्या कह रहे हैं वो लोग। वो कह रहे हैं कि ये ऑपरेशन तो ये कौन से दहशतगर्द मारे हैं, ये तो आप लोगों ने हमें मारा है, हमारे बच्चों को मारा है। जो लास्ट में आपको क्लिप चलाएंगे वो इसी से रिलेटेड है, आप लोगों ने ज़रूर सुनना है। तो फिर उसके नतीजे में, ऑपरेशन के नतीजे में क्या है जी, नफ़रत पैदा हुई है। और अगर आज आप लोग वहाँ जाकर देखें, वहाँ जो नारे लगाए जाते हैं रियासत के ख़िलाफ़, वहाँ जो कुछ कहा जाता है वो अगर आप सुन लें, जो कि हमारे मीडिया पर तो नहीं चलाया जाता और सोशल मीडिया पे भी कभी कभी जो है वो वीडियो आती है, तो वहाँ के लोग जो तासुर देते हैं इन ऑपरेशंस को लेकर, हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको लेकर, आप लोग हैरान रह जाएंगे कि वहाँ जो है वो क्या सूरत हाल है। और अब एक दोबारा जो है ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है। तो 9 लाख के करीब लोगों को जी घरों से निकलने में मजबूर किया गया और जब वो लोग वापस गए तो उनके घरों के हालात ऐसे थे, ये आप देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन के ऊपर वीडियो चल रही है। तो टेररिज्म का असली तोड़ जंग नहीं है जी। असल में बात यह है कि अगर आज भी आप लोग सवात जाएँ, वज़ीरिस्तान में जाएँ, तो वहाँ के लोगों का जो ज़्यादा जिससे वो रोज़गार कमाते हैं वो सियाह हैं। तो इसके अलावा उनके पास कोई रोज़गार का ज़रिया नहीं है। यहाँ अगर आप नॉर्थ वज़ीरिस्तान या साउथ वज़ीरिस्तान में जाएँ, अंदर जाएँ, तो वहाँ भी जो है वो ज़्यादा स्मगलिंग का काम होता है और स्मगलिंग है या ड्रग्स है। इसके अलावा उनके पास जो है कोई भी और रोज़गार का तरीका नहीं है। वहाँ आप तालीम दें बच्चों को, जो है उनके बच्चों को पढ़ाएँ, वहाँ
روزگار کے اچھے مواقع فراہم کریں. ابھی جو فاٹا کے لیے بجٹ رکھا گیا ہے اس کی تفصیلات بھی آپ لوگ جان ہی چکے ہوں گے کہ وہ اونٹ کے منہ میں جو ہے وہ زیرے والی بات ہے جو فاٹا کے لیے بجٹ رکھا گیا ہے. تو اس طرح جب آپ جو ہے کریں گے تو پھر وہاں کیسے امن آئے گا جی؟ وہاں کیسے جو ہے لوگ ان تنظیموں کو چھوڑ کر جو ہے عوام اسٹیٹ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوں گے؟ دراصل بھوکا پیٹ جو ہے نا وہ انسان سے بہت کچھ کرواتا ہے، اور پھر جب بھوکا پیٹ ہو تو پھر اس طرح کے لوگ، اس طرح کی جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے وہ بھوکے لوگوں کا جو ہے فائدہ اٹھاتے ہیں. بھوکا پیٹ بچے بھوکے ہوں تو پھر انسان جو ہے وہ، اور پھر ریاست جب پھر آپریشن کر رہی ہو تو پھر وہ نفرت کیسے نہیں بڑھے گی؟ تو پھر یہی سب کچھ ہوگا جو اس میں پاکستان میں ہو رہا ہے کہ 15 آپریشن کرنے کے بعد ہمیں 16واں آپریشن کرنا پڑا، اور اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جی اب ہم عمل لے کر آئیں گے اور اب پاکستان جو ہے وہ اس نازک موڑ سے نکل جائے گا جو کہ پچھلے 30 سال سے تو نہیں نکل سکا ہے. اب دعا کی جا سکتی ہے کہ پاکستان اس ساری صورتحال سے نکل آئے. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ جی ماضی کے آپریشن میں قبائلی عوام کی عزت نفس مجروح کیا گیا اور معاشی قتل کیا گیا. اگر آپ چمن کی والی سائڈ کے اوپر جائیں جہاں سے اکثر جو ہیں وہ ابھی یہ پچھلے کچھ دنوں میں جو ہیں تو کافی ویڈیوز وہاں سے آئیں کہ وہاں کے جو لوگ ہیں جو کہ وہاں کے رہائشی ہیں ان کے کاروبار کو وہاں سے ختم کیا جا رہا ہے، اور وہ لوگ جو ہے پھر پروٹیسٹ کر رہے ہیں. وہاں جو ہے جھڑپیں بھی ہوئی ہیں اور وہاں جو ہے لوگوں کے اوپر اسٹریٹ فائرنگ بھی کی گئی ہے. تو جو لوگوں کے پاس تھوڑا بہت کچھ وہاں روزگار کا ذریعہ ہے اس کو بھی ختم کیا جا رہا ہے. ایسے کیسے پھر جی امن آئے گا؟ ایسے تو نفرت بڑھے گی اور پھر اسٹیٹ کے خلاف جو ہے پھر وہ یہی سب کچھ ہوگا جو اب اس ٹائم پاکستان میں ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ماضی کے آپریشن کے بعد فاٹا کے لوگ جب گھر واپس گئے تو ان کے گھر نہیں تھے، کھنڈر بن چکے تھے. اسی طرح حافظ حمداللہ جو JUIT کے بڑے سینئر رہنما ہیں وہ کہتے ہیں کہ افغانستان سے دہشت گردی ایران، تاجکستان، قزاقستان، چین میں کیوں نہیں ہو رہی ہے، صرف پاکستان میں ہی کیوں ہو رہی ہے؟ اور یہ ایک بڑا اہم سوال ہے جی کہ باقی ساری ریاستیں بھی تو ساتھ ہیں نا، انڈیا بھی ساتھ ہے، پاکستان میں صرف دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے؟ ایسا کیوں ہے؟ حامد میر کا ابھی یہ پرانا ایک کلپ ہے جی 2007 کا یہ شو ہے جس میں عمران خان بھی ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ایک باجوڑ کے شہری ہیں جن سے حامد میر جو ہیں وہ باجوڑ میں جب آپریشن ہو رہا تھا مشرف صاحب کے دور میں تو اس ٹائم کی یہ ساری صورتحال ہے، ان سے سوال کرتے ہیں. یہ اب آپ نے کلپ سننا ہے اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ ایک سوال کا جواب جو ہے وہ دینا ہے. وہ یہ ہے کہ جب آپ کے بچے کو آپ کے سامنے مارا جائے گا اور آپ کا کوئی بھی گناہ نہیں ہوگا، صرف آپ پاکستان کے شہری ہیں اور اس کے علاوہ آپ کو کوئی گناہ نہیں ہے، اور آپ کے بچوں کو، آپ کی فیملی کو آپ کے سامنے مار دیا جائے گا بے گناہ، تو اس کے بعد آپ کیا ریاست کے حق میں نعرے لگائیں گے یا آپ ان تنظیموں کے ساتھ کھڑے ہو کر جو ہے ریاست کے خلاف ایکشن لیں گے؟ اس سوال کا جواب جو ہے آپ نے خود دینا ہے. ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. میں نے آپ کو اس لیے بلایا کیونکہ آپ زخمی بھی ہیں، آپ باجوڑ کے آپریشن میں زخمی بھی ہوئے ہیں، شاید آپ کی بازو پہ چوٹ لگی ہوئی ہے لیکن آپ نے اس پہ پٹی چڑھائی ہوئی ہے. یہ بتائیں کہ یہ باجوڑ میں آپ کے خیال میں جو آپریشن ہو رہا ہے اور ہم خبریں سنتے ہیں کہ جی روزانہ بہت سے طالبان مار دیے گئے، آپ نے کبھی کسی طالبان کی ڈیڈ باڈی دیکھی ہے وہاں پہ؟ آپ تو اس علاقے عنایت قلعہ کے رہنے والے ہیں. آپ حامد میر صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ آپ کو میں باجوڑ ایجنسی کی صورتحال سے آگاہ کروں. تو میرے پاس میرا چھوٹا بچہ تھا تقریباً 6 سال کا، تو میرے گاڑی میں 8 بندی تھی، دوسرا گاڑی کڑا ہوا اس میں 8-10 بندی تھی، تیسرا کڑا ہو گیا تو ہم سب کڑے تھے. ہیلی کاپٹر ہم سے اوپر گزر گیا تو میرے ساتھیوں نے مجھ سے کہا کہ آپ چلے جاؤ یہاں سے. میں نے کہا کہ اگر یہ پیچھے سے آ جائے تو ہم کو مار دیا جائے گا، ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ ہم ادھر کھڑا ہو، جب یہ گزر جائے گا تو پھر جائے گا. جب یہ آیا تو اس نے ہمارے اوپر 2 راکٹ گرا دی، تو اس میں ہم تمام کے تمام جتنی تھی 30-40 بندی تھی، وہ اس میں ایک بچا تھا، باقی سب زخمی یا مر چکے تھے. پھر یہ چلا گیا خار کو، خار ہم سے تقریباً 9-10 کلومیٹر آگے تھا. تو پھر یہ دوبارہ آ گیا، پھر واپس ہوا اور بازار میں انہوں نے شیلنگ شروع کر دیا. ابھی میں آپ کو اپنے بچے کا وہ تصویر دکھاؤں گا کہ یہ کیسا دہشت گرد تھا. 6 سال کا تھا. آپ کا بچہ 6 سال کا، وہ بھی 6 سال کا، اس کے دونوں پاؤں کٹ گئی ہے نا، ابھی اسپتال میں پڑے. آپ کے خان بچے صاحب کے نے خود پاؤں کٹ اس کو گئے. دیکھا ہے نا، دونوں پاؤں اس کے کٹ گئی ہے نا. جو دوسرے بندے تھے وہ 5-6 سال کے تھے. تو یہ کیسے دہشت گرد ہو سکتا ہے؟ یہ بھی دہشت گردوں کے لسٹ میں آ گئی. خان صاحب دیکھیں اب ان کے بچے کے دونوں میں محب وطن پاکستانی ہوں، خدا کی قسم کہ مجھے پاکستان سے بہت زیادہ پیار ہے، اور پاکستان کے خلاف جو بھی بات کرے گا تو میں اس کے گلا دبا دوں گا. لیکن جب میں یہ اپنا بچہ دیکھوں گا آئندہ کے لیے تو میں پاکستان سے کیسی محبت کا اظہار کروں گا.